बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आदमी की ये तीन आदतें घर में गुर्बत लाती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो मर्द ये तीन काम घर में करते हैं उस घर में गुर्बत आती है। ये तीन काम कभी ना करना, अगर करोगे तो याद रखना तुम्हारे घर में गुर्बत आकर ही रहेगी। ऐसे कौन से तीन काम हैं जो आदमी के करने से घर में परेशानियां आती हैं? इस बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का फरमान जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हर मखलूक के लिए रिस्क मुतय्यन कर दिया है। चनाचे अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जमा, और आसमानों में तुम्हारा रिस्क है और वो भी जिसका तुमसे वादा किया जा रहा है। बस आसमानों ज़मीन के रब की कसम, ये यकीनन हक़ है इस बात की तरह जिसे तुम बोलते हो। लेकिन रिस्क की तकसीम के अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ म्यार बनाए हैं। किसी को बड़ी आसानी से इसका रिस्क हासिल हो जाता है तो कोई मेहनत व मुशक्क़त की चक्की में पिस कर अपना रिस्क पाता है। गर्ज़ रिस्क हासिल करने के मुख्तलिफ़ तरीक़ाकार हैं, कुछ आसान हैं और कुछ इंतहाई मुश्किल। अल्लाह ताला ने बंदों को तलाश रिस्क का हुक्म फरमाया है, उसके लिए असबाब व अवामिल बनाए हैं जिन्हें इख्तियार करके इंसान अपने हिस्से का रिस्क पाता है। लेकिन कुछ ऐसे काम हम कर जाते हैं जिसकी वजह से हमारे रिस्क में कमी आती है। नमाज में सुस्ती करना, गुनाह करना, खुसूसन झूठ बोलना, नेक अमाल में टाल मटोल करना, बग़ैर हाथ धोए खाना खाना, माँ बाप के लिए दुआए खैर ना करना, अंधेरे में खाना खाना, दरवाजे में बैठ कर खाना, बग़ैर दस्तरख्वां बचाए खाना, दांतों से रोटी कतरना, चीनी या मिट्टी के टूटे हुए बर्तन इस्तेमाल में रखना, खाने के बाद जिस बर्तन में खाना खाया उसी में हाथ धोना, खाने पीने के बर्तन खुले छोड़ देना, दस्तरख्वां पर गिरे हुए खाने वगैरह के ज़रे उठाने में सुस्ती करना, घर में मकड़ी के जाले लगे रहने देना, चिराग को फूंक मार कर बुझाना, टूटी हुई कंघी इस्तेमाल करना वगैरह। रोज़ी में बरकत के तालिब को चाहिए कि वो बेबरकती के असबाब पर नज़र रखते हुए इनसे निजात की हर मुमकिन कोशिश करे और ये भी वाजिया हो कि कसरत गुनाह की वजह से रिस्क में बरकत ख़त्म हो जाती है। इसलिए गुनाहों से बचने की हर सूरत कोशिश करे, क्योंकि कसरत गुनाह आफात के नज़ूल का सबब भी है। मशाइख फरमाते हैं कि दो चीज़ें कभी जमा नहीं हो सकती, मुफलसी और चाश की नमाज। यानी जो कोई चाश की नमाज का पाबंद होगा वो कभी मुफलिस ना होगा। गुर्बत, बेरोज़गारी और तमाम मुश्किलात का ख़ात्मा उस वक्त होगा जब खुशहाली के ज़राए को अपनाया जाएगा। कुरान पाक की तिलावत करना, 5 वक्त की नमाज़ पढ़ना, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना, गरीबों और मजबूरों की मदद करना, गुनाहों पर नादिम होकर माफ़ी मांगना, माँ बाप और रिश्तेदारों के साथ अच्छा बर्ताव करना, सुबह के वक्त सूरह यासीन और रात के वक्त सूरह वाक़िया पढ़ना। अगर आज हम सदके दिल से बेबरकती वाली चीज़ों से इज्तनाब करने और बरकत वाली चीज़ों को अपनाने का तैयार कर लें तो हमारे घर से बेबरकती का ख़ात्मा और बरकत का नज़ूल होगा, वरना खसारा ही खसारा रहेगा। एक शख्स बड़ी दूर से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पीछे नमाज़ पढ़ने आता था। एक मरतबा वो अचानक गायब हो गया और ये मालूम नहीं कहाँ गया। कुछ दिन बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहीं लंबे सफ़र को गए। वापसी पर आप थके हुए थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक घर देखा। घर की एक दीवार थी। उसी रास्ते पे आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घोड़े से नीचे उतरे, सवारी से नीचे उतरे, दीवार के साथ टेक लगा कर बैठ गए। जैसे ही आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दीवार के साथ टेक लगा कर बैठे, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सुना उस घर से एक औरत के रोने की आवाज़ आ रही है। उसका शोहर उसे मार रहा है, गाली गलौज कर रहा है। वो शख्स अपनी बीवी से कहता है कि जब से तू मेरे घर में आई है मैं गरीब हो गया हूँ, मुझे तंगियों का, परेशानियों का सामना करना पड़ा है, तू मेरे लिए अजाब बनकर आई है। सब बातें वो अपनी बीवी से कह रहा था। बीवी आगे से रो रही है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जब सुना, आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उठे, उनके घर का दरवाज़ा खटखटाया। वो शख्स बाहर निकला। देखकर पता चला ये उसी शख्स का घर है जो मेरे पीछे नमाज पढ़ता था और अचानक गायब हो गया था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपनी बीवी को लेकर आओ। उसकी बीवी आ गई। दोनों सामने खड़े हैं। अब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ये बताओ बीवी को क्यों डांट रहा है, बीवी को क्यों रुला रहा है? उसने कहा, या अली, ये जब से मेरे घर में आई है दूसरी औरतें बच्चे पैदा करती हैं,
اس نے غربت پیدا کی ہے۔ دوسری عورتیں بیٹیاں پیدا کرتی ہیں، رحمت پیدا کرتی ہیں، نعمت پیدا کرتی ہیں۔ اس نے میرے لیے زوال پیدا کیے۔ جب سے یہ آئی ہے رزق کے تمام دروازے بند کر دیے گئے ہیں۔ میں تو دن بدن غریب تر ہوتا چلا جا رہا ہوں۔ اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی بیوی سے پوچھا، ایک بات بتا، یہ شخص کب سے تمہارے ساتھ یہ سلوک کر رہا ہے؟ کب سے تجھے مار رہا ہے؟ یہ سن کر وہ عورت رونے لگی۔ عورت کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو نکل گئے۔ عورت رو کر کہنے لگی، یا امیر المومنین، جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں گھر میں نہیں، میں جہنم میں آئی ہوں۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے جیتے جی اللہ نے مجھے جہنم میں پھینک دیا ہو۔ وہ اس طرح جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں میرا یہ شوہر مجھے تانے دینے لگا ہے، تیرے باپ نے مجھے جہیز نہیں دیا کیونکہ میرا باپ غریب تھا، میرے باپ کے پاس کچھ نہیں تھا۔ شادی سے پہلے تو یہ کہتا تھا کہ مجھے کچھ نہ دو، میں نے کچھ نہیں لینا، اور اب جب بیاہ کر کے لے آیا ہے تو مجھے تانے دینے لگا، تیرے باپ نے تو کچھ نہیں دیا، یہ گھر میں موجود سب کچھ میرا ہے، تیرا ہے ہی کیا؟ غیر عورتوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے، غیروں کے سامنے میری تذلیل کرتا ہے۔ اس نے کبھی بھی میرے ساتھ پیار سے بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو انسان ہوں، ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے، محبت سے بات کرے، لیکن اس کے اندر نہ تو میں نے کبھی پیار دیکھا، نہ محبت دیکھی، نہ اخلاق دیکھا۔ یہ جب باہر جاتا ہے باہر والوں کے سامنے تو ایسے مومن، متقی، پرہیزگار دکھائی دیتا ہے، لوگ کہیں یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے۔ جیسے ہی گھر آتا ہے فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی اجیرن بنا دی ہے، اب یہ مجھے مارتا ہے، کہتا ہے میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن میں اس کا گھر چھوڑ کے نہیں جا سکتی۔ یا امیر المومنین، میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، اب اس دنیا میں میرا کوئی نہیں ہے، یہ مجھے مارتا ہے، مجھے مار ڈانٹ ذلالت سب کچھ قبول ہے، لیکن مجھے گھر سے نہ نکالے۔ اب ان دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے بندو، یہ نہ کہا کرو کہ بیوی آئی ہے تو ساتھ غربت لے کے آئی ہے، ہرگز نہیں۔ انسان کے اپنے گناہ ایسے ہوتے ہیں، انسان کرتوت ایسے کرتا ہے جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں۔ غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ ظاہر ہے کہ اللہ نے سب کچھ پیدا کیا۔ اب یہ غربت، یہ تنگی اللہ کے حکم کے آگے بھاگتے دوڑتے نظر آتے ہیں، پھر اللہ حکم دیتا ہے پریشانیاں اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائیں، غربت اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائے تو بندہ دن بدن تنگ ہوتا نظر آتا ہے، پریشان ہوتا نظر آتا ہے۔ اے شخص یاد رکھنا، کسی کے آنے پر یہ غربت تنگیاں نہیں آتی ہیں، یہ تو انسان کے اپنے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت، پریشانیاں ان کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میاں بیوی کے 3 کام گھر میں غربت لاتے ہیں، یہ 3 کام کبھی بھول کر بھی نہ کرنا۔ دونوں نے پوچھا، یا علی، وہ 3 خطرناک کام کون کون سے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا کام بیوی کو گالیاں دینا۔ جو شخص بیوی کو گالیاں دیتا ہے اس سے بڑا عذاب کیا ہوگا کہ وہ اپنی بیوی کی نظروں میں برا شخص بن جاتا ہے۔ گالیاں دینا نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے۔ اپنی نیکیاں ضائع نہ کرو۔ نمبر 2، ہر وقت ایک دوسرے سے تلخ لہجہ اپناتے رہنا، یہ عمل بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، اللہ کے حضور جھکنے کے بجائے ایک دوسرے کو تانے دیتے ہوئے وقت برباد کر دینا، ایسا کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، رزق کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں نہیں آتے۔ نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا، یہ کام بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے شیطان کو راضی کرتا ہے۔ بیوی کو مارنا ڈانٹنا، یہ تم رحمان کو ناراض کر کے شیطان کو راضی کر رہے ہو، اور رب ناراض ہے تو پھر رحمت تمہارے گھر میں کیسے آئے گی؟ یہ 3 کام کبھی نہ کرنا، اگر کرو گے تو یاد رکھنا غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ اللہ تعالی ہمیں برے عمل کرنے سے بچائے رکھے اور دین کی سمجھ نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔